बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं प्रोफेसर मुश्ताक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल प्रोफेसर मुश्ताक हुसैन शाह। आज 9 मुहर्रम अल हराम है और इस हवाले से जी चाहता है कि वाक़या करबला के बारे में मुख्तसर आपको बता दूं और इसके साथ साथ वाक़या करबला और मीरनीस मरसी मीरनीस पर भी कुछ रोशनी डालूं, क्योंकि अदब और तारीख़ साथ साथ चलेंगे। हाज़रीन, वाक़या करबला सिर्फ मुसलमानों की नज़र में नहीं बल्कि मगरबी मुफक्किरीन और तारीख़दानों ने भी, मसलन गिब्बन और कार्लाइल, इन्होंने भी वाक़या करबला को इस्लाम के सफ़ेद दामन पर स्याह धब्बा करार दिया है। यूँ कि करबला के मैदान में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे रसूल को और ख़ानदान को बेदर्दी से शहीद किया गया। इसमें कोई शक नहीं कि ये वाक़या क़यामत तक मुसलमानों के दिल में रहेगा और इमाम हुसैन और उनकी साथियों की शहादत और उनके अज़्म और शुजाअत का पहलू हमारे सामने उजागर होता रहेगा। अगरचे बात बहुत तवील है, लेकिन मुख्तसर यूँ आगाज़ करते हैं कि जब हज़रत अमीर मुआविया ने 20 साल हुक्मरानी की और जब वो तकरीबन बीमार होकर उनका ख्याल था कि अब शायद मज़ीद ज़िंदा न रहा जाएगा, तो उन्होंने चंद दोस्तों से मशवरा किया और कूफा का हाकिम मुग़य्यरा बिन शिबा, उन्होंने हज़रत अमीर मुआविया को कहा कि दुनिया फ़ानी है और आप किसी वक्त भी दुनिया को छोड़कर जा सकते हैं, तो यूँ करें कि अपने बाद किसी को जानशीन मुकर्रर कर लें ताकि मुमलकत इस्लामिया तफ़र्क़े से बच जाए, और बेहतर ये है कि आप अपने बेटे यजीद को जानशीन मुंतखब कर लें। ये बात अमीर मुआविया के दिल को लगी और उन्होंने कहा कि आलम इस्लाम में तकरीबन हर जगह यजीद की बैत तो हो जाएगी, लेकिन हिजाज़ में बहुत अजीम सहाबा मौजूद हैं, मसलन अब्दुल्ला बिन उमर, अबू बकर बिन अब्दुर्रहमान, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर और अब्दुल्ला बिन अब्बास और ख़ासकर हज़रत इमाम हुसैन। उनकी मौजूदगी में यजीद का जानशीन होना, खलीफा बनना मुमकिन नहीं है। मगर मुग़य्यरा बिन शेबा ने कहा कि आप ये चीज़ें हम पे छोड़ दें। अब जब उनको यकीन हो गया कि अब वो मज़ीद ज़िंदा नहीं रहेंगे, तो उस वक़्त यजीद शिकार पे गया हुआ था, तो आपने उनके नाम एक वसीयत लिखी और लिखने वाले का नाम था ज़हाक। वो वसीयत अभी भी मिस्र के जयपुर में मौजूद है। मुख्तसर ये उसमें लिखा कि मेरे बेटे, मैंने तमाम राहें तुम्हारे लिए हमवार कर दी हैं और पूरे आलम इस्लाम में कोई तफ़र्क़ा अब बाकी नहीं रहा, लेकिन अगर तुम जानशीन बनोगे, तुम खलीफा बनोगे, तो अहले हिजाज़ में से कुछ लोग तुम्हारी मुखालिफत पर उतरेंगे, और उसमें से चंद नाम मैं आपको बताता हूँ। मिसाल के तौर पर अब्दुल्ला बिन उमर, अब्दुल्ला बिन अब्बास, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर और हज़रत इमाम हुसैन। फिर उन्होंने ये भी लिखा कि हज़रत इमाम हुसैन नबी के नवासे हैं, अगर तुम्हारा उस पर बस चल जाए और तुम उसको काबू में कर लो तो उसके साथ बहुत रहमदिली से पेश आना, लेकिन जो आदमी लोमड़ी की तरह चालाक और शेर की तरह बहादुर है,
وہ اگر تمہارے ہاتھ آ جائے تو اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دینا اور اس پر کبھی رحم نہ کرنا. اور اس کا نام عبداللہ بن زبیر ہے. اور دیکھو تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ کس طرح امیر معاویہ کی بات، حضرت امیر معاویہ کی بات سچ ثابت ہوئی. اور بعد میں عبداللہ بن زبیر نے حکومت سنبھالی اور 6 سال تک اہل حجاز پر حکمرانی کی. بہرحال جب یزید واپس ہوا نہیں تھا شکار سے کہ حضرت امیر معاویہ کا انتقال ہو گیا. یزید نے واپسی پر تمام گورنروں کو، جتنے بھی عالم اسلام کے صوبے تھے ان کے گورنروں کو خط لکھا کہ میری بیعت لی جائے. ہر جگہ پر بیعت ہو گئی، لیکن حجاز میں جس طرح جو نام میں نے لیے تھے ان کی موجودگی میں بیعت نہیں ہوئی، بلکہ حجاز کے لوگوں نے کہا کہ آپ ان لوگوں کو راضی کر لیں، عبداللہ بن زبیر کو، امام حسین کو، عبداللہ بن عمر کو، عبداللہ بن عباس کو، تو ہم کر لیں گے. تو مدینے کے گورنر نے آپ کو بلایا اور کہا کہ یزید کی بیعت کر لیں. سب حضرات نے انکار کر دیا اور اگلے ہی دن وہ مدینہ چھوڑ کر مکہ چلے گئے. یہاں پر مروان بن حکم نے مدینہ کے گورنر کو کہا کہ تم نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے، تمہیں انکار کرنے پر فوراً انہیں قتل کر دینا چاہیے تھا، ورنہ اب وہ تمہارے ہاتھ نہیں آئیں گے. بہرحال جب حضرت امام حسین مدینہ سے مکہ چلے گئے، وہاں پر اہل کوفہ کے ہزاروں خطوط آپ کے پاس آئے اور ان خطوط میں لکھا گیا تھا کہ یزید اور ان کے حکام آپ کو کبھی چین سے رہنے نہیں دیں گے اور آپ کو شہید کرنے کی کوشش کریں گے. بہتر یہ ہے کہ آپ ہمارے پاس کوفہ آ جائیں. ہزاروں لوگ آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں، یہاں آپ کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا. آپ نے مزید حالات جاننے کے لیے اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کو کوفہ بھیجا تاکہ وہاں کے حالات معلوم کیے جا سکیں. یہاں جب باقی صحابہ کو معلوم ہوا، عبداللہ بن زبیر کو معلوم ہوا، عبداللہ بن عمر کو معلوم ہوا، عبداللہ بن عباس کو معلوم ہوا، تو آپ کو منع کیا کہ بہتر یہ ہے کہ آپ یمن کی طرف چلے جائیں، کوفہ کے لوگ بہت بے اعتبار ہیں. لیکن آپ نے ارادہ کیا تھا، لہٰذا آپ اپنے 72 ساتھیوں کو، جس میں خواتین بھی شامل تھی، بچے بھی شامل تھے، مرد بھی شامل تھے، 72 افراد کا قافلہ مدینہ سے نکلا. 72 سواروں کے سر کٹ گئے، وفا کو مگر روشنی مل گئی. 72 شہیدوں کا خون بہہ گیا، زمین کو مگر زندگی مل گئی. اور جب آپ کچھ منزلیں طے کر گئے، اتنے میں ایک ہرکارہ آیا اور اس نے حضرت مسلم بن عقیل کا خط آپ تک پہنچایا اور اس میں لکھا تھا کہ کوفہ کے لوگ سخت بے اعتبار ہیں. اور یہ تاریخی جملہ اس میں لکھا گیا تھا کہ کوفہ کے لوگوں کے دل تو تمہارے ساتھ ہیں مگر ان کی تلواریں یزید کے ساتھ ہیں، بہتر ہوگا کہ آپ واپس چلے جائیں. اس دوران مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا گیا. جب یزید کو پتہ چلا کہ حضرت امام حسین کوفہ جانے والے ہیں، تو انہوں نے کوفہ کے گورنر کو تبدیل کر کے بہت ظالم انسان ابن زیاد کو کوفہ کا گورنر مقرر کر دیا اور ان سے کہا کہ آپ ہر حالت میں امام حسین کی بیعت لیں. جب امام حسین آگے چل پڑے، کچھ منزلیں طے کی، تو حضرت حر 1000 سواروں کے ساتھ آئے اور آپ کا راستہ روک لیا.